किया गया है 5 अगस्त तक इस तहरीक को पीक पे लेके जाना है और उसके बाद एक फैसला करना है कि आगे हमें कैसे बढ़ना, हम रहें या ना रहें। 90 दिन का राह से शुरू हो गए, इस 90 दिनों में हम अपनी पीक उठा के हम आर या पार करें। इमरान खान साहब ने बड़ा क्लियरली कहा है कि मैं पाकिस्तान के लिए मुज़ाकरात करने को तैयार हूँ। तहरीक शुरू हो गई, 90 दिन का वक्त है, फिर आर या पार करेंगे। 5 अगस्त तक तहरीक को उरूज पर लेकर जाएंगे। आए, बैठें और दलाइल से बात करें। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर ने पेशकश कर दी। लाहौर में न्यूज कॉन्फ्रेंस में कहा, बानी खुद पर होने वाले जुल्म के बावजूद पाकिस्तान के लिए मुज़ाकरात पर तैयार नामज़द है, तो किसी किस्म के एहतजाज, किसी किस्म के फसाद को मुल्क में बर्पा करना पाकिस्तान का एजेंडा तो नहीं हो सकता। ये तो मुल्क से दुश्मनी का एजेंडा है। मुल्क उड़ान की जानिब गामजन है, एहतजाज और फसाद मुल्क दुश्मनों का एजेंडा है। वफाकी वजीर एहसन इकबाल कहते हैं, बानी पीटीआई सियासी कैदी नहीं, 190 मिलियन पाउंड चुराने के मुजरिम हैं। बानी की चोरी पकड़ी गई, जो दुनिया की शफाफ तरीन दस्तावेजी चोरी है। अपने लीडर की रिहाई का मुतालबा करने के बजाय अडियाला जाकर गिरेबान पकड़े। जो ईमानदारी का दर्ज देता था, दूसरों पर करप्शन का इल्जाम लगाता था, खुद बड़ा मुलजिम निकला। स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादिक ने कहा, चंद अनासर ने हमारी क़यादत की बीमारी का मजाक उड़ाया। सियासी मुखालिफीन आज मकाफात अमल का शिकार हैं। नवाज शरीफ की हुकूमत खत्म करके तरक्की का पहिया रोका गया। पीटीआई हुकूमत ने मईशत को बहुत नुकसान पहुंचाया। हमारी क़यादत ने मुल्क को दिवालिया होने से बचाया। वजीर आज़म शहबाज शरीफ की क़यादत में मुल्क ने तरक्की का सफर शुरू किया। सियासी लोगों से मुज़ाकरात करते हैं। एक तरफ कह रहे हैं कि सियासत आपका काम नहीं, दूसरी तरफ कह रहे हैं कि मुज़ाकरात तो हमने ना इन्हीं के साथ करने हैं। आपको सियासी लोगों से, जमहूरी हुकूमत से ही बात करनी होगी। अब एक और 90 दिन का प्लान आया है। मुझे लग रहा है कि गंडापुर साहब ने अपनी नौकरी के लिए मांगा है। लगता है 90 दिन का वक्त गंडापुर ने अपनी नौकरी के लिए मांगा है। सियासी लोग सियासी लोगों से ही मुज़ाकरात करते हैं। जल्द या बदीर उनको सियासी और जमहूरी लोगों से ही बात करना होगी। वजीर इत्तलात पंजाब उस्मा बुखारी की न्यूज कॉन्फ्रेंस कहा, वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा अपनी काबीना के साथ पंजाब का मुतालियाती दौरा करें। उन्हें बताएंगे कि पेशावर में सफाई कैसे करनी है। पंजाब की तरक्की खुशहाली को आग ना लगाएं तो जलसे की इजाजत देने पर एतराज नहीं। मौलाना फजल रहमान पर इल्जाम लगाने वाले बताएं, खुद किसके एनओसी पर वजीर आला बने। रहनुमा JUI हाफिज हमदुल्लाह का सवाल। कहा, खैबर पख्तूनख्वा जल रहा है और तुम लश्कर समेत पंजाब फतह करने निकले हो। पख्तूनख्वा के अवाम लाशें उठा रहे हैं और आपको बिस्किट खाने से फुर्सत नहीं। तुम्हारी हुकूमत दौलत और ताकत के बल पर कायम है। गवर्नर फैसल करीम कुंडी कहते हैं, अपोजिशन के पास नंबर गेम पूरी हो तो हर सूबे में तब्दीली आ सकती है। रिहर्सल सेनेट इलेक्शन में होगी। मौलाना फजल रहमान और नून लीग से सूबे की सियासी सूरत हाल पर बात हुई है। उम्मीद है सेनेट इलेक्शन अपोजिशन जमातें मिलकर लड़ेंगी। हमजा बीबी के आज और प्रोग्राम थे, मेरी कल उनसे बात हुई। उन्होंने एक अपना प्रोग्राम मुरतब किया हुआ है पूरे पंजाब के। आज वो दौरे पर हैं। मैंने उनसे गुजारिश जरूर की थी कि अगर हो सके तो वो आएं, लेकिन वो अहम कामों में मशगूल है। ऐसा नहीं है कि वो किसी नाराजगी की वजह से नहीं आई या उनको बुलाया नहीं गया। तहरीक से पहले पीटीआई क़यादत में इख्तलाफ। लाहौर में अहम रहनुमा आलिया हमजा नजरअंदाज। चीफ ऑर्गेनाइजर पंजाब को ही तकरीब में नहीं बुलाया गया। सेक्रेटरी जनरल सलमान अकरम राजा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा, आलिया हमजा मसरूफ हैं, इसलिए उन्हें बुलाया नहीं गया। आलिया हमजा की एक्सपर्ट तंजिया पोस्ट। लिखा, पार्टी क़यादत का कहना है मैं 2 दिन से मसरूफ थी, ऐसी मसरूफियात जिनका शायद मुझे भी इल्म नहीं था। आलिया हमजा की बैरिस्टर गौहर, अली अमीन गंडापुर, सलमान अकरम राजा और अपोजिशन लीडर के प्लान से भी इजहार लाइल्मी। सवाल उठाया, क्या बानी के लिए किसी लाहेमल का ऐलान हुआ? क्या तय हो गया कि तहरीक कहां से चलेगी? 5 अगस्त के मुकाबले में 90 रोज का प्लान कहां से आया? अभी कुछ चीजें फाइनलाइज नहीं हुई हैं। इस पे फर्दर हमारी 1 या 2 और मीटिंग्स होंगी, जिसके बाद मामलात जो हैं वो फाइनलाइज होंगे। गाली उधर से भी आई, इधर से भी आई, वो जस्टिफाई गाली को नहीं किया जा सकता।
पंजाब में हुकूमत और अपोजिशन का इजलास बेनतीजा खत्म। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के 26 मुअत्तल अरकान से मुताल्लिक कोई पेशरफ न हो सकी। स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक अहमद खान की जेर सदारत हुकूमत और अपोजिशन की मुज़ाकराती कमेटियों का इजलास। मीडिया से गुफ्तगू में मुश्तबा शुजाउर रहमान ने कहा, आज अपोजिशन अरकान से अच्छी गुफ्तगू हुई है, दोबारा इजलास होगा। आइंदा एक हफ्ते में मसले का हल निकल आएगा। चाहते हैं अरकान मुअत्तली का मामला हल हो जाए, किसी और फोरम पर ना जाए। अपोजिशन लीडर मलिक अहमद भच्चर ने कहा, मुअत्तल अरकान की बहाली से मुताल्लिक कभी कुछ नहीं कह सकता। गाली दोनों तरफ से दी गई, दिफा नहीं किया जा सकता। बिलाल यासीन ने कहा, अली अमीन गंडापुर अच्छे बच्चे बनकर लाहौर से वापस चले गए। मुज़ाकरात से ही सियासी मसाइल का हल निकलता है। छब्बीसवीं तरमीम के हक में वोट डालने वाले पीटीआई अरकान फारिग। पीटीआई क़यादत ने कार्रवाई करते हुए 5 अरकान कौमी असम्बली को बरतरफ कर दिया। नोटिफिकेशन जारी। औरंगजेब खिचरी, मुबारक ज़ेर, उस्मान अली, ज़हूर कुरैशी और इलियास चौधरी को पार्टी से निकाल दिया गया। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर ने दावा किया, 5 अरकान अब कौमी असम्बली से नाअहल हो गए हैं। पहले चीनी बरामद करके सनतों ने अरबों रुपए कमाए, अब उन्हीं के लिए चीनी दरामद की इजाजत। चीनी बरामद की इजाजत किसने दी? क्या कोई जवाबदेह होगा? चीनी माफिया, ब्रोकर्स और जखीरा अंदोजों की तहकीकात कब होंगी? साबिक प्रिंसिपल सेक्रेटरी फवाद हसन फवाद ने सवालात उठा दिए। कहा, 30 करोड़ डॉलर की चीनी की दरामद अवाम के मफाद में नहीं। आम आदमी चीनी का बड़ा सारिफ नहीं, असल फायदा खुराक और मशरूबात की सनत का है। फैसले पर नजरसानी की जरूरत है। कीमतों पर कंट्रोल में नाकामी चीनी दरामद की दलील नहीं बन सकती। गूंज रही है वादी में यकजान है कश्मीर और पाकिस्तान। दुनिया भर में कश्मीरी यौम शहदाए कश्मीर मना रहे हैं। हुर्रियत कॉन्फ्रेंस की अपील पर मकबूजा कश्मीर में हड़ताल। सदर ममलिकत और वजीर आजम का कश्मीरी शहदा को खिराज अकीदत। सदर ने कहा, कश्मीरियों की जिद्दोजहद आजादी उन्हीं बायस शहदा की कुर्बानियों का तसलसल है। वजीर आजम ने कहा, 13 जुलाई 1931 को कश्मीरियों ने जानों का नजराना देकर तहरीक आजादी की बुनियाद रखी थी। वजीर दाखिला मोहसिन नकवी का बहादुर कश्मीरियों को खिराज अकीदत। पैगाम में कहा, सदर ट्रंप की सालसी की तजवीज ने अमन का दरवाजा खोला, लेकिन भारत ने इनकार करके ये दरवाजा खुद ही बंद कर दिया। अमन से इनकार जंगी जहनियत का सबूत है। बिलावल भुट्टो का डोगरा राज में शहीद 22 कश्मीरी शहदा को खिराज अकीदत। हुर्रियत रहनुमा यासिन मलिक की अहलिया मिशाल मलिक कहती हैं, खून का आखिरी कतरा भी कश्मीर के लिए देंगे। आजादी का मतलब क्या? पाकिस्तान के साथ रिश्ता क्या? यौम शहदा कश्मीर पर मुजफ्फराबाद में रैली का एहतमाम। शहदा से यकजहती का इजहार। रावलाकोट डिस्ट्रिक्ट कॉम्प्लेक्स से रैली निकाली गई। शहदा के लिए दुआया तकरीब भी हुई। वजीर आजम आजाद कश्मीर चौधरी अनवारुल हक कहते हैं, शहदा की कुर्बानियां रायगा नहीं जाएंगी। मकबूजा कश्मीर भारतीय कब्जे से आजाद होगा। जम्मू में सब्ज हिलाली परचम लहराएगा। वजीर दाखिला मोहसिन नकवी सरकारी दौरे पर ईरान पहुंच गए। ईरानी वजीर दाखिला ने मोहसिन नकवी का एयरपोर्ट पर इस्तकबाल किया। मोहसिन नकवी जायरीन और बॉर्डर इशूज पर कल तेहरान में सहमुल्की कॉन्फ्रेंस में शिरकत करेंगे। कॉन्फ्रेंस में ईरान और इराक के वज़राए दाखिला भी शरीक होंगे। कॉन्फ्रेंस पाकिस्तान की दरख्वास्त पर हो रही है। वजीर दाखिला मोहसिन नकवी ईरान के सदर मसूद पेज़ेश्कियान से भी मुलाकात करेंगे। ताल्लुक है कि मैं ज़ेरे तालीम रहा हूँ। कराची वालों के लिए इल्म उनसे छीना गया हक है, जिसको हम किस्तों में वापस ला रहे हैं। और घबराइए मत, हालात तब्दील हो रहे हैं। अब कोई कोटे के जरिए तालीम को रोक नहीं सकता। मैं वजीर तालीम हूँ। तालीम से इतना ताल्लुक है कि कभी ज़ेरे तालीम रहा हूँ।
چیئرمین MKM پاکستان خالد مقبول صدیقی کا کراچی میں تقریب سے خطاب. کہا کراچی والوں سے تعلیم کا حق چھینا گیا. ہم قسطوں میں اپنا حق واپس لے رہے ہیں. گھبرائیں نہیں, حالات تبدیل ہو رہے ہیں. اب کوٹا سسٹم کے ذریعے کوئی کراچی والوں کو تعلیم سے نہیں روک سکتا. کراچی کو بائی پاس کرنے والے نے پاکستان کو بائی پاس کیا. کراچی بدلے گا تو پاکستان بدلے گا. نمبر پلیٹ نہیں ہے, یہ وہی نمبر پلیٹ ہے جو پیسے دے کر حاصل کی گئی ہے. لیکن تمہیں تو لوٹنا ہے, تمہیں تو رشوت کا بازار گرم کرنا ہے. رشوت خوری سے باز آ جاؤ, اپنے اس دھندے کو ختم کرو. نمبر پلیٹ نہیں چاہیے, سڑکیں بناؤ. نمبر پلیٹ کے نام پر کرپشن کا دھندا فوری بند کیا جائے. جماعت اسلامی کی کراچی میں موٹر سائیکل ریلی. منعم ظفر کی قیادت میں موٹر سائیکل سوار 5 اسٹار چورنگی سے بنس روڈ فریسکو چوک تک گئے. منعم ظفر نے شرکاء سے خطاب میں کہا سندھ حکومت کراچی کو انفراسٹرکچر دینے کو تیار نہیں. صوبائی حکومت نمبر پلیٹ کے نام پر بھتہ وصول کرتی ہے. عوام پانی کی فراہمی اور سڑکوں کی تعمیر کا مطالبہ کرتے ہیں. یہ نمبر پلیٹ کا قانون لے کر آئے. محکمہ پولیس کے کارندے جتھا بنا کر بائک سوار کو روک کر بھتہ وصول کرتے ہیں. کرپشن کا دھندا بند کیا جائے, ایسا نہ ہو حالات پھر قابو میں نہ رہیں. نمبر پلیٹ کے حصول کے لیے ایکسائز دفاتر پر آج بھی رش رہا. موٹر رجسٹریشن ونگ ہفتہ اور اتوار کو صبح 10 سے 4 بجے تک کھلا رکھنے کا فیصلہ کیا گیا. توانائی بحران سے نکلنے کے لیے سندھ کے پاس وافر وسائل موجود ہیں. سندھ کو اختیار اور سہولتیں دی جائیں تو توانائی کے شعبے میں انقلاب لایا جا سکتا ہے. تھر کا کوئلہ کئی دہائیوں تک پاکستان کی بجلی کی ضروریات پوری کر سکتا ہے. سندھ کے سینئر وزیر شرجیل انعام میمن کہتے ہیں کراچی کے لیے 2 نئے سولر پارکس کی منصوبہ بندی کی جا رہی ہے. وفاقی حکومت صوبے کے منصوبوں کی راہ میں حائل رکاوٹیں دور کرے. وفاقی حکومت کا فرنٹیئر کانسٹیبلری کو ملک گیر فیڈرل فورس میں تبدیل کرنے کا فیصلہ. ذرائع کا کہنا ہے فرنٹیئر کانسٹیبلری کا نام تبدیل کر کے فیڈرل کانسٹیبلری رکھا جائے گا. وفاقی کابینہ کی جانب سے FC ایکٹ میں ترامیم کی منظوری کے بعد آرڈیننس جاری ہوگا. FC کو 4 صوبوں اسلام آباد, گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر میں کام کرنے کا اختیار دیا جائے گا. فیڈرل کانسٹیبلری کی کمانڈ پولیس سروس آف پاکستان کے افسران کریں گے. ہندوستان جس نے منہ کی کھائی ہے جب سامنے سے حملہ کیا تھا, اب وہ ان پراکسی سے پیچھے سے چھپ کے سازش کے تحت حملہ کر رہا ہے. جو مرنے والے ہیں یہ پنجابی نہیں ہیں, یہ پاکستانی ہیں. وزیر مملکت برائے داخلہ طلال چودھری فیصل آباد میں بلوچستان میں شہید ہونے والے شہری کے گھر پہنچ گئے. کہا بھارت نے جب سامنے سے حملہ کیا تو منہ کی کھائی, اب پراکسیز کے ذریعے حملہ آور ہے. ان پراکسیز کا بھی وہی حال ہوگا جو آپریشن سندور کرنے والے جہازوں کا ہوا تھا. باجوڑ میں امن کے لیے بڑا اجتماع, ہزاروں افراد کی شرکت. اسپورٹس کمپلیکس خار میں عوام کا زبردست اظہار یکجہتی, مختلف سیاسی رہنماؤں کی شرکت. وزیر اعظم کے مشیر مبارک زیر بھی شریک ہوئے. رہنماؤں کا بدامنی کے خلاف تحریک چلانے کا اعلان. اگلا اجتماع اسلام آباد میں ہوگا. سفید جھنڈے اٹھائے شرکا کے امن کے لیے نعرے. ضلع بھر میں شٹر ڈاؤن اور پہیا جام. لاڑکانہ میں گینگ ریپ کا شکار ذہنی معذور بچی ہسپتال میں دم توڑ گئی. 13 سال کی دعا ابڑو ٹراما سینٹر کے ICU میں زیر علاج تھی. دعا کو 2 دن پہلے رتو ڈیرو میں اغوا کر کے زیادتی کا نشانہ بنایا گیا. بچی گزشتہ روز صبح اسٹیڈیم کے قریب بے ہوش ملی تھی. گینگ ریپ کا مرکزی ملزم رضوان عرف کالو لہر پولیس مقابلے میں مارا گیا. پولیس کا کہنا ہے دیگر ملزمان کی تلاش جاری ہے. اداکارہ حمیرہ اصغر کی پراسرار موت کی تحقیقات کے لیے کمیٹی بنا دی گئی. SP کلفٹن عمران جاگیرانی سربراہ مقرر. تحقیقاتی کمیٹی نے حمیرہ اصغر کے 3 موبائل فون اور ٹیبلٹ سے ڈیٹا حاصل کر لیا. لیپ ٹاپ ابھی تک نہیں کھولا گیا. 2 افراد کے بیانات بھی لیے جا چکے. بلڈنگ کے چوکیدار اور صفائی والے کو پوچھ گچھ کے لیے بلایا گیا ہے. جم ٹرینر اور بیوٹی پارلر کے اسٹاف سے بھی رابطہ کیا جائے گا.
کراچی فیڈرل بی ایریا میں تیزاب گردی. پولیس نے ملزم نے پارک میں سوئے 2 افراد پر تیزاب ڈال دیا. صادق اور خالد دوست ہیں, دونوں بے گھر ہیں, پارک میں سو رہے تھے. صادق کا عمیر نامی دوست سے لین دین کا تنازع ہے. پولیس کو ملزم عمیر کی تلاش. تیری مہربانی ہے خدا دا واسطہ یار, پیسے نہ ویچ مکان بھیج دے, مکان آئے, تیری مہربانی آئے. لاہور سے ایک اور شہری کو کچے کے ڈاکوں نے ہنی ٹریپ کر کے اغوا کر لیا. ہربنس پورہ کے رہائشی بلال حیدر کو کچے کے ڈاکوں نے اغوا کیا. ڈاکوں نے مغوی پر تشدد کیا, ویڈیوز اہل خانہ کو بھیجی. بازیابی کے لیے 2 کروڑ تاوان مانگا ہے. پولیس نے بتایا بلال حیدر کو ہنی ٹریپ کر کے کشمور بلایا اور پھر کچے میں لے گئے. چکری انٹرچینج کے قریب مسافر بس الٹ گئی. 2 خواتین سمیت 5 افراد جاں بحق, 8 بچوں سمیت 33 زخمی. مسافر بس راولپنڈی سے ملتان جا رہی تھی. مونسون کا ایک اور سپیل, پنجاب اور خیبر پختونخوا کے مختلف علاقوں میں بادل برس پڑے. مان صحرا میں سیاحوں کی گاڑی دریائے کنہار میں بہہ گئی. ڈوبنے والے ایک شخص کی تلاش جاری, 3 کو بچا لیا گیا. چترال اور ضلع خیبر کے ندی نالے بفر گئے. مقامی افراد اپنی مدد آپ کے تحت موز اور ریلے کو روکنے کی کوششوں میں مصروف ہیں. اسلام آباد اور راولپنڈی میں برسات کے بعد انتظامیہ نے الرٹ جاری کر دی. اسلام آباد سمیت 4 صوبوں کی سیوریج کے نمونوں میں پولیو وائرس کی تصدیق. ذرائع کا کہنا ہے اسلام آباد سمیت 20 اضلاع کے 28 سیمپلز میں وائلڈ پولیو وائرس 1 پایا گیا. سندھ کے 10 اضلاع کے 14 سیوریج سیمپلز پولیو پازیٹیو نکلے. لاہور اور بلوچستان کے 3. خیبر پختونخوا کے 5 سیمپلز میں پولیو وائرس پایا گیا. اسلام آباد کے 2 اور آزاد کشمیر میں 1 سیمپل میں وائرس پایا گیا. غزہ میں جنگ بندی مذاکرات میں پیش رفت نہ ہو سکی. اسرائیل کی جارحیت برقرار, 24 گھنٹے میں 110 فلسطینی شہید. اسرائیلی فورسز نے ایک بار پھر امدادی مرکز پر موجود فلسطینیوں پر گولیاں برسا دی. 34 فلسطینی شہید ہوئے. ایرانی سپریم لیڈر آیت اللہ خامنئی کی امریکہ اور اسرائیل نے فلسطینیوں کو سنگین اور خوفناک انتخاب پر مجبور کیا. فلسطینی یا تو بھوک پیاس سے مرے یا خوراک لیتے ہوئے گولی کھائیں. پہلے صہیونی قوتیں بمباری پر لاکھوں ڈالر خرچ کرتی تھیں, اب چند ڈالر خرچ کر کے قطار میں کھڑے فلسطینیوں کو نشانہ بنایا جا رہا ہے. I solved the NATO problem last week, and we had every country is now paying substantially more money. Like from 2% to 5%, and they weren't paying the 2 for $1 trillion a year. میں نے پچھلے ہفتے نیٹو کا مسئلہ حل کیا. امریکی صدر ٹرمپ کا دعویٰ. فاکس نیوز کی اینکر پرسن اپنی بہو لارا ٹرمپ کو انٹرویو میں ٹرمپ نے بتایا نیٹو کے ہر رکن ملک سے اب 2% کے بجائے 5% تک رقم لی جا رہی ہے. پہلے وہ 2% بھی نہیں دیتے تھے. اس کا مطلب ہے ہم سالانہ $1 ارب حاصل کر رہے ہیں. بائیڈن کے دور میں تو ہماری کوئی سنتا ہی نہیں تھا. ٹرمپ نے اپنے نئے ٹیرف منصوبوں کا بھی دفاع کیا. پاکستانی فائٹر بلال حسین نے افغان حریف کو ناک آؤٹ کر دیا. مکسڈ مارشل آرٹس کے مقابلے میں افغانستان کے متین پر گھوسوں کی برسات کر دی. لاہور میں پاکستان مکسڈ مارشل آرٹس فیڈریشن کے زیر اہتمام IFT فائٹ پاس 8 ہوئی. مختلف کیٹیگریز میں مردوں کے ساتھ خواتین فائٹرز نے بھی مہارت دکھائی. فیڈریشن کے صدر بابر راجہ نے کھلاڑیوں کی حوصلہ افزائی کی. نمایاں فائٹرز کو میڈلز, شیلڈز اور نقد انعامات سے نوازا گیا.
เปิดบอลได้ง่ายขอปิดเซตไปได้นะคะสำหรับทีมปากีสถานเนี่ย एशियन अंडर 16 वॉलीबॉल चैंपियनशिप में पाकिस्तान ने सऊदी अरब को भी शिकस्त दे दी। इवेंट के अगले मरहले में रसाई हासिल कर शाहीनों ने सऊदीया के खिलाफ 3-0 से मैदान मारा। थाईलैंड में जारी चैंपियनशिप के पहले मैच में कोरिया को भी 3-0 से ही पछाड़ा था। कौमी टीम अपना आखिरी ग्रुप मैच कल चाइनीज ताइपे से खेलेगी। एक और फाइनल, एक और गोल्ड मेडल हाथ से निकल गया। कौमी टीम अंडर 18 हॉकी एशिया कप के फाइनल में नाकाम। जापान ने 3-0 से फतह समेटकर टाइटल अपने नाम कर लिया। चीन में खेले गए फाइनल में जापान ने दूसरे, तीसरे और चौथे क्वार्टर में एक गोल किया। कौमी टीम ने नाकाबिले शिकस्त रहते हुए फाइनल में जगह बनाई थी। There's the slice, and there's the treatment that Sinner meets out to it. और विंबलडन में अल्काराज के पास तारीख बनाने का मौका। सिनर भी पहली बार ट्रॉफी उठाने को बेताब। फाइनल में आलमी नंबर 1 और 2 में जोर का जोर। दोनों खिलाड़ियों के दरमियान टक्कर का मुकाबला जारी। अल्काराज ने मुसलसल तीसरी बार विंबलडन के फाइनल में जगह बनाई। सिनर को हराकर टाइटल जीतने की हैट्रिक कर सकते हैं। विंबलडन का फाइनल भी ए स्पोर्ट्स और ARY ज़ैप पर बराह रास्त दिखाया जा रहा है।